अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जब कभी हम पाकिस्तान की एक्सपोर्ट के बारे में बात करते हैं तो हमारे दिमाग में आता है चावल, कपड़े या फिर स्पोर्ट्स का सामान। लेकिन पिछले कुछ सालों में पाकिस्तान ने बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट दुनिया को एक ऐसी चीज़ एक्सपोर्ट करनी शुरू की है जिसको बनाने में मुल्क का सबसे ज़्यादा पैसा और सालों की मेहनत लगती है। और ये सामान कोई चीज़ नहीं बल्कि ये हमारे मुल्क का बेहतरीन दिमाग, जिसको हम यूथ कह सकते हैं, उसकी एक्सपोर्ट है। और ये इस मुल्क व कौम का सरमाया है। लेकिन आप सोच रहे होंगे कि हमारे मुल्क पाकिस्तान ने आखिर क्यों बाहर के अमीर मुल्कों को बिल्कुल फ्री में अपना ये कीमती सरमाया एक्सपोर्ट करना शुरू किया है। तो इस सब के बारे में जानेंगे हम आज की इस वीडियो में। दोस्तों, अगर आप पाकिस्तान के ऑफिशियल पोर्टल ब्यूरो ऑफ इमिग्रेशन एंड ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट के स्टैट्स का डाटा उठा के देखें तो पिछले कुछ ही अरसे में 10 लाख से ज्यादा हाईली स्किल्ड प्रोफेशनल्स यंग पाकिस्तानी मुल्क को छोड़कर जा चुके हैं, जिनमें टॉप पर डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, सॉफ्टवेयर डेवलपर्स और हाईली स्किल्ड मैनेजमेंट एक्सपर्ट्स शामिल हैं। और इस खतरनाक सिचुएशन को एक्सपर्ट्स अपनी जुबान में ब्रेन ड्रेन का नाम देते हैं। अब समझते हैं कि ब्रेन ड्रेन क्या है। आसान जुबान में समझें तो ब्रेन का मतलब है मुल्क के सबसे अक्लमंद और काबिल लोग, और ड्रेन का मतलब बह जाना या फिर जाया हो जाने को कहते हैं। यानी कि जब किसी मुल्क के टॉप प्रोफेशनल्स वहां के हालात से तंग आकर मुल्क छोड़ दें और अपनी सलाहियतें किसी दूसरे मुल्क को दे दें तो उसे ब्रेन ड्रेन कहते हैं। लेकिन पाकिस्तान के केस में ये सिर्फ ब्रेन ड्रेन नहीं है, बल्कि ये पाकिस्तान का ब्रेन सुसाइड है। आखिर ऐसा क्यों हो रहा है? चलें सिस्टम की उन 3 सबसे बड़ी और संगीन खामियों को लॉजिक के साथ समझते हैं जिसने हमारे मुल्क के नौजवान को बाहर जाने पर मजबूर किया। दोस्तों, सबसे पहली खामी है एंटी मेरिट और सब्सिडी लॉस, जिसको हम द फ्री गिफ्ट मैट्रिक्स का भी नाम देते हैं। दोस्तों, पहले इस नुकसान को एक आसान लॉजिक से समझते हैं। तसव्वुर करें कि आप एक आईटी फर्म खोलते हैं और दुनिया का सबसे काबिल सॉफ्टवेयर डेवलपर रखकर उसे 5 साल तक अपनी पॉकेट से पैसे देकर ट्रेनिंग देते हैं। इन सब में आपका लाखों रुपए का खर्चा हो जाता है, लेकिन जैसे ही वो डेवलपर आपको प्रॉफिट जनरेट करके देने की पोजीशन में पहुंचता है तो सामने वाला सॉफ्टवेयर हाउस वाला उसको आपसे मुफ्त में ले जाता है और आपका ऑफिस खाली रह जाता है। एग्जैक्टली यही गेम हमारे डॉक्टर्स और इंजीनियर्स के साथ भी चल रही है। पाकिस्तान मेडिकल एंड डेंटल काउंसिल पीएमडीसी रजिस्ट्री का डाटा उठाकर देखें तो हर साल हजारों रजिस्टर्ड डॉक्टर्स बाहर जाने के लिए गुड स्टैंडिंग सर्टिफिकेट्स ले रहे हैं। बदले में क्या हो रहा है? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन WHO की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान के देहाती इलाकों में 10,000 मरीजों पर सिर्फ 1 या 2 डॉक्टर्स मौजूद हैं। इदारों में सीट्स मेरिट पर नहीं बल्कि वीआईपी कल्चर या सिफारिश पर दी जाती हैं, जिससे तंग आकर काबिल प्रोफेशनल डॉक्टर सोचता है कि जब इज्जत और रिवार्ड बाहर ही मिलना है तो फिर वो इस सड़े हुए निजाम में अपनी जिंदगी को क्यों बर्बाद करे। दोस्तों, हम यूके और अमेरिका को फ्री ह्यूमन रिसोर्सेज तैयार करके दे रहे हैं। इन नौजवानों पर उनका 1 रुपया भी खर्च नहीं हुआ, लेकिन वो इनसे फायदा पूरा उठाते हैं। दोस्तों, सिस्टम की दूसरी सबसे बड़ी और मॉडर्न खामी वो है टेक ब्लाइंडनेस, जिसको हम टेक्नोलॉजी का अधूरापन भी कह सकते हैं। दोस्तों, जब बकाया दुनिया 5G और AI कंप्यूटिंग के ऊपर चल रही है, हमारी हुकूमत ने पिछले वक्त में इंटरनेट डिसरप्शंस और फायरवॉल के ऐसे अजीबोगरीब तजुर्बे किए हैं जिन्होंने पूरे डिजिटल इकोसिस्टम का जनाजा निकाल दिया। पाकिस्तान दुनिया का चौथा सबसे बड़ा फ्रीलांसिंग मुल्क बन चुका था। हमारे नौजवान घर बैठे बाहर के गोरे क्लाइंट्स के साथ काम कर रहे थे और मुल्क में डॉलर्स लेके आ रहे थे। लेकिन इन सब का उनको क्या फायदा हुआ? सिस्टम ने उनका रास्ता रोक दिया। अब मैं आपको बताता हूँ ऐसा कैसे हुआ। एक फॉरेन क्लाइंट जो यूरोप या अमेरिका में बैठा हुआ है, उसको इस बात से कोई मतलब नहीं है कि पाकिस्तान के हालात क्या हैं या पाकिस्तान में क्या चल रहा है। उसे सिर्फ अपना काम 24 घंटे के अंदर चाहिए होता है। जब पाकिस्तान में इंटरनेट 3 दिन के लिए बंद था तो ये पूरा सिस्टम क्रैश हो गया। और ये क्रैश कैसे होता है? इंटरनेट डाउन होने की वजह से फ्रीलांसर्स क्लाइंट को फाइल सेंड नहीं कर पाते। दूसरे नंबर पे आता है डेडलाइन मिस्ड। ग्लोबल क्लाइंट्स का गुस्सा बढ़ता है और वो कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर देते हैं। और तीसरा और सबसे मेन इशू आता है प्लेटफॉर्म एक्शन का। फाइवर और अपवर्क के एल्गोरिथम्स रिस्पॉन्सिव रेट गिरने पर अकाउंट्स को डाउन रैंक या बैन कर देते हैं। पाकिस्तान सॉफ्टवेयर हाउसेज एसोसिएशन इंडस्ट्री इनसाइट्स की रिपोर्ट साफ कहती है कि इंटरनेट बैन्स और स्ट्रक्चरल इश्यूज की वजह से इंटरनेशनल क्लाइंट्स ने पाकिस्तानी टेक कंपनीज और फ्रीलांसर्स को काम देना बंद कर दिया है। कई टॉप आईटी फर्म्स ने अपने ऑफिसेस परमानेंट दुबई या सिंगापुर शिफ्ट कर लिए हैं, और जो डेवलपर यहाँ बैठा था वो भी मजबूरन अपना सेटअप उठाकर बाहर ले गया है, क्योंकि यहाँ बेसिक इंटरनेट ही एक लग्जरी आइटम बन चुका है। दोस्तों, इस लिस्ट में सबसे तीसरी और बड़ी खामी है द टैक्स ट्रैप। दुनिया के हर मुल्क में टैक्स का सिंपल रूल होता है
یعنی کہ جو جتنا زیادہ پیسہ کمائے گا اس کے اوپر اتنا ٹیکس لگایا جائے گا. لیکن پاکستان میں یہ چیز بالکل الٹی کام کرتی ہے. ہمارے ملک پاکستان میں جو بڑے فیوڈز، جس کو ہم بڑے ذمہ دار بھی کہتے ہیں، بڑے ذمہ دار یا بڑے ہول سیل ٹریڈرز، ان کے اوپر ٹیکس نہ ہونے کے برابر ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ پاور کوریڈورز میں بیٹھتے ہیں. بدلے میں سارا بوجھ صرف ایک پڑھے لکھے سیلریڈ پروفیشنل پر ڈال دیا جاتا ہے. سوچیے ایک سافٹ ویئر انجینئر یا کارپوریٹ مینیجر دن رات ایک کر کے اپنی محنت سے مہینے کے 3 یا 4 لاکھ روپے کمانے لگتا ہے، تو فیڈرل بورڈ آف ریونیو FBR انکم ٹیکس آرڈیننس کے مطابق اس پر 25% سے لے کر 35% تک کا اتنا بھاری ٹیکس سلیب لگا دیا جاتا ہے کہ اس کی سیلری کا ایک بڑا حصہ پہلے ہی کاٹ لیا جاتا ہے. تو پھر وہ پڑھا لکھا نوجوان سوچتا ہے کہ میں 14 گھنٹے محنت کروں، میری آمدنی کا 1/3 حصہ حکومت ٹیکس میں لے جائے، اور بدلے میں مجھے نہ پینے کا صاف پانی ملے، نہ بچوں کے لیے اچھے سرکاری سکول ملے، اور نہ ہی روڈ پر سیکیورٹی ملے، تو میں اس سسٹم کو اپنا خون پسینہ کیوں دوں؟ اور اسی ٹیکس ٹریپ سے تنگ آ کر لوگ گلف کنٹریز یعنی کہ دبئی، سعودی عربیہ یا پھر یورپین کنٹریز میں بھاگ رہے ہیں، کیونکہ وہاں اگر ٹیکس لیا بھی جاتا ہے تو بدلے میں انہیں اور ان کے بچوں کو ایک سیف اور سیکیور لائف سٹائل ملتا ہے. لیکن دوستو، اس پورے برین ڈرین کا ایک سب سے ڈارک سائیڈ بھی ہے، جو یہ باہر جانے والے 10 لاکھ نوجوان آپ سے خود چھپاتے ہیں. جب کوئی بچہ UK یا یورپ جاتا ہے تو وہ لندن برج کے سامنے کھڑا ہو کر اپنی تصویر انسٹاگرام پر ڈالتا ہے، لیکن کیا وہ واقعی وہاں بہت خوش ہے؟ ورلڈ بینک گروپ مائگریشن اینڈ ڈیولپمنٹ بریف کا ڈیٹا اٹھا کر دیکھ لیں. پاکستان کا ایک ٹاپ میکینیکل انجینئر یا IT گریجویٹ جب UK جاتا ہے تو وہاں کی اسٹرکٹ ڈگری ریکگنیشن کے مسئلوں کی وجہ سے اسے شروع کے کئی سال اوبر چلانی پڑتی ہیں، یا Amazon کے ویئر ہاؤس میں ڈبے اٹھانا پڑتے ہیں. یعنی کہ آپ کا دماغ تو ایک انجینئر کا ہے، لیکن آپ کام کر رہے ہیں مزدور والے. دوسرا سب سے بڑا مسئلہ آتا ہے 40% ٹیکس اینڈ رینٹ ٹریپ کا. باہر آمدن زیادہ ہے تو اخراجات بھی آسمانوں پر ہیں. ویسٹرن کنٹریز میں چلتے ہوئے ہاؤسنگ کرائسس کی وجہ سے آپ کی آمدنی کا 50% حصہ صرف ایک چھوٹے سے کمرے کے رینٹ میں چلا جاتا ہے، اور باقی کا 30% وہاں کی حکومت ٹیکس میں لے لیتی ہے. سیونگ کے نام پر ہاتھ میں کچھ بھی نہیں بچتا. یعنی کہ ہمارا یوتھ یہاں کے سسٹم سے تنگ آ کر باہر کے ملک جاتا ہے، اور وہاں پر وہ ایک نئے ماڈرن قسم کے ٹیکس ٹریپ میں پھنس جاتا ہے. تو دوستو، اس پورے کرائسس کا سلوشن کیا ہے؟ کیا اس کا سلوشن صرف سرکاری تقریریں ہیں؟ بالکل نہیں. اگر پاکستان نے اپنا دماغ بچانا ہے تو ان کو صرف 3 بیسک چیزیں کرنی ہوں گی. سب سے پہلی، ڈیجیٹل اٹانومی. IT سیکٹر اور انٹرنیٹ کو سیاست اور کنٹرول سے بالکل الگ کیا جائے. انٹرنیٹ کو بار بار بند کرنا یا سلو کرنا عام آدمی کا ڈیجیٹل قتل ہے، اس کو روکا جائے. دوسرے نمبر پر آتا ہے ٹیکس میں کمی. صرف سیلری کلاس کا خون نچوڑنے کے بجائے بڑے فیوڈز، ریئل اسٹیٹس اور ان ٹیکسڈ ایلیٹس پر ٹیکس لگایا جائے تاکہ پروفیشنلز کو سانس لینے کا موقع ملے. اور تیسرا اور سب سے اہم کام، اینڈ آف VIP کلچر. یعنی کہ جب تک اس ملک میں کسی VIP کا نالائق بچہ سفارش پر اوپر بیٹھے گا اور ایک مڈل کلاس کا قابل بچہ باہر دھکیلا جائے گا، تب تک پاسپورٹ آفس کے باہر کی لمبی قطاریں کبھی ختم نہیں ہوں گی. دوستوں، عمارتیں اور سڑکیں تو دوبارہ بن سکتی ہیں، لیکن اگر ایک ملک کا نوجوان اور ملک کا دماغ ہی اس ملک کو چھوڑ کر باہر چلا گیا تو پیچھے صرف دیواریں ہی رہ جائیں گی. آپ کو کیا لگتا ہے؟ اگر آپ کو موقع ملے تو کیا آپ پاکستان چھوڑنا چاہیں گے؟ اپنی کہانی نیچے کمنٹس میں ضرور شیئر کریں. ویڈیو انفارمیٹو لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.